कानूनी बात कानून है ना, उधर उन्होंने कानूनी बात की है, आज कानूनी बात है, सुप्रीम कोर्ट में भी कानूनी मसला है, और ये जो अपोजिशन कर रही है ये भी कानूनी मसला है, क्योंकि अदम एतमाद की तहरीक आ चुकी है। अदम एतमाद की तहरीक के सिलसिले में 7 दिन के अंदर काउंटिंग होनी थी। स्पीकर इस दौरान कोई रूलिंग नहीं दे सकता, कोई रूलिंग नहीं दे सकता। आइन ये कहता है, सुप्रीम कोर्ट ये देखे कि आया 69 के तहत विद इन द पार्लियामेंट कोई अमल हो रहा है, वो सही है या नहीं है, तो ये अमल भी शामिल है जो वहां अपोजिशन कर रही है। 7 दिन के अंदर अगर स्पीकर काउंटिंग नहीं कराता है तो अल्टीमेटली वो करारदाद सक्सेस हो जाती है। हम कानून तो जानते नहीं है, हम सियासी बातें लेकर बैठ जाते हैं। अरे भाई, आप कानून तो देखें कि आया स्पीकर रूलिंग दे सकता है या नहीं दे सकता है। कौम को ये बताएं कि ये काम जो स्पीकर ने किया है वो कानून के मुताबिक, आइन के मुताबिक सही है क्या। इस वजीर आजम पाकिस्तान ने जो रिकमेंडेशन दिया है वो कानून के मुताबिक सही है क्या। सदर पाकिस्तान ने जो फैसला किया है वो आइन और कानून के मुताबिक सही है। हमें कौम को ये बताना चाहिए। बाकी रही सुप्रीम कोर्ट, तो उसने नोटिस लेके ये बात बता दी है कि पार्लियामेंट के अंदर जो भी कुछ हुआ है वो सुप्रीम कोर्ट उसको देखेगी, उसके मामलात को कानूनी और आईनी तौर पर देखा जाएगा। ये है सारा का सारा मजमुआ। सही डॉक्टर साहब, सही आपका बड़ा भरपूर पॉइंट। सर, मैं राजा आमिर अब्बास साहब भी सुप्रीम कोर्ट के वकील हैं, राजा आमिर अब्बास साहब का क्विक में इस पे एक रिस्पांस ले लूं। राजा आमिर अब्बास साहब, थैंक्स फॉर ज्वाइनिंग, थैंक्स फॉर योर पेशेंस। देखिए, अब अयाज सादिक साहब ने स्पीकर का ओहदा संभाल लिया है, मुत्तहिदा अपोजिशन ने अपना इजलास असेंबली में शुरू कर दिया है। ये पहली दफा पाकिस्तान में सिविलियन कू डेटा जो है हो गया, यानी रिजीम चेंज हो गई है, सिविलियन कू डेटा हो गया है। अंडर द सर्कमस्टेंस प्रेसिडेंट असेंबलीज को डिसॉल्व कर चुके हैं, सुप्रीम कोर्ट ने नोटिस ले लिया है, अपोजिशन इजलास कर रही है। मौजूदा सर्कमस्टेंसेस का क्या हल राजा आमिर अब्बास साहब सुप्रीम कोर्ट निकालेगी? देखिए, ये तो बड़ी मज़ाक़ा खेज सी आपने एक बात की है, और शायद गालिबन जो बताई है कि दुनिया में कभी ऐसे नहीं होगा कि वंस अंडर द कॉन्स्टिट्यूशन द असेंबलीज हैव बीन डिसॉल्व्ड, उनको डिसॉल्व कर दिया गया है प्राइम मिनिस्टर की एडवाइस पे प्रेसिडेंट ने, तो फिर वहाँ पे असेंबली का वजूद नहीं रहता। जो प्राइम मिनिस्टर होता है वो अंडर आर्टिकल 94 और आर्टिकल 224 के तहत वो कंटिन्यू करता है जब तक कि या तो प्रेसिडेंट केयर टेकर कोई प्राइम मिनिस्टर बनाते हैं या वो एक अलहदा से एक आएगी आगे, उसमें भी डिस्प्यूट है। तो ऐसी सूरत हाल में सुप्रीम कोर्ट ने अगर इसमें लिया है तो सुप्रीम कोर्ट ने 2-4 बड़ी बुनियादी चीज़ों की इंटरप्रिटेशन करनी होगी। एक तो ये इंटरप्रिटेशन करनी होगी, या मैं थोड़ा सा आपका प्रोग्राम देख रहा था जिसमें ये कहा गया कि जनाब वो फहमीदा मिर्ज़ा वाला एक केस है। फहमीदा मिर्ज़ा वाले केस को मैं बड़ा क्लियरली आपको बता दूं, इज़ अ डिस्टिंग्विशेबल केस फ्रॉम दिस। उसमें हुआ ये था कि यूसुफ रज़ा गिलानी साहब को जब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने सज़ा दी और एक ऑर्डर आ गया, और सुप्रीम कोर्ट का एक ऑर्डर था, उस ऑर्डर के तहत वो नाअहल हो गए, तो फिर फहमीदा मिर्ज़ा साहिबा ने इलेक्शन कमीशन को ये डी नोटिफाई करने के लिए भेजने के खिलाफ एक रूलिंग दे दी थी कि मैं नहीं भिजवा रही। तो ऐसी सूरत हाल में वो एक टोटली सुप्रीम कोर्ट की डायरेक्शन को ना मानना एक और केस था। यहाँ पे रूलिंग आई है कि जनाब क्या अंडर आर्टिकल 5 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन, जो कि ये कहता है कि लॉयल्टी टू द स्टेट, अब लॉयल्टी टू द स्टेट का कह रहा है, गवर्नमेंट की बात नहीं हो रही, तो स्टेट को हम ऐसे लेते हैं कि लॉयल्टी टू द स्टेट, कि जब स्टेट ने, आपको याद होगा कि वो जो नेशनल सिक्योरिटी कमेटी का एलानिया था, दैट अमाउंट नेशनल असेंबली की तरफ जाना चाह प्राइम, ठीक जी, उसमें जिसमें तमाम, ठीक है। राजा आमिर अब्बास साहब, मैं फिर आऊंगा आपकी तरफ, आप बड़ी इंटरेस्टिंग बात कर रहे हैं, लेकिन हुसैन अहमद हमारे जी डॉक्टर साहब, मैं फिर आपकी तरफ आऊंगा। आप बहुत इंटरेस्टिंग बात कर रहे हैं, बड़ा इंटरेस्टिंग पर्सपेक्टिव है। हमारे रिपोर्टर जो है नेशनल असेंबली के, हुसैन, वहां पे इस वक्त मौजूद हैं। हुसैन, क्या सूरत हाल है नेशनल असेंबली में? जी डॉक्टर साहब, इस वक्त जो है वो आम पेशरफ्त ये हुई है कि जब डिप्टी स्पीकर की जानिब से इजलास मुलतवी किया गया है और जो तहरीक अदम एतमाद थी उसको जो है वो आइन के मुनाफी करार दिया है, उसके बाद हम देख रहे हैं कि अपोजिशन ने अपना इजलास जो है वो शुरू कर दिया है।
اور سردار ایاز صادق جو ہے وہ اس کو چیئر کر رہے ہیں. اپوزیشن نے قومی اسمبلی ہال میں جو ہے وہ اپنا باقاعدہ اجلاس جو ہے وہ شروع کر دیا ہے. متحدہ اپوزیشن کی جانب سے سردار ایاز صادق جو ہے وہ اجلاس کی جو ہے وہ صدارت کر رہے ہیں. مرتضیٰ جاوید عباسی نے سردار ایاز صادق کو اسپیکر مقرر کرنے کی تحریک پیش کی جسے منظور کر دیا گیا ہے. اور اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ ایاز صادق جو کہ سابق اسپیکر بھی ہیں وہ اس وقت جو ہے وہ اسپیکر کی نشست پر موجود ہیں اور انہوں نے باقاعدہ جو ہے وہ کارروائی سنبھال لی ہے اور جو ہے وہ اجلاس کی صدارت کر رہے ہیں. اور وزیر اعظم کے خلاف تحریک عدم اعتماد پر جو ہے وہ کارروائی کا آغاز ہو گیا اور سب سے پہلے انہیں اپوزیشن لیڈر شہباز شریف کو جو ہے وہ خطاب کی دعوت دیا اور اس وقت اپوزیشن لیڈر شہباز شریف جو ہے وہ اجلاس سے خطاب کر رہے ہیں. اہم پیشرفت یہ ہوئی ہے کہ جب اجلاس پہلے ملتوی ہوا ہے تو اس کے بعد اپوزیشن کی جانب سے دھرنا دے دیا گیا تھا ہال میں اور وہ کہہ رہے تھے کہ ہم نے یہاں سے نہیں جانا. آج تحریک عدم اعتماد کی جو ووٹنگ تھی وہ لازم ہوگی اور اب یہ باقاعدہ اجلاس جو ہے وہ جاری ہے اور سردار ایاز صادق جو ہیں وہ اس اجلاس کی صدارت کر رہے ہیں. ڈاکٹر صاحب آپ کیوں اتنا زیادہ ہنس رہے ہیں یہ حسین کی اس خبر پہ؟ میں حسین کی خبر پہ اس لیے ہنس رہا ہوں کہ میں بہت دنوں سے یہ سن رہا تھا کہ پاکستان کارٹون نیٹ ورک کی طرف جا رہی ہے پاکستان کی پالیٹکس. تو اب جو کچھ اس وقت ہو رہا ہے اس میں کارٹون نیٹ ورک کی جو تشبیہ ہے وہ مکمل ہو چکی ہے. ناظرین میں آپ کو بتاؤں کہ چیف جسٹس آف پاکستان نے تمام اپنی ریزیڈنس پہ اپنی رہائش پہ سپریم کورٹ کے تمام جج صاحبان کو طلب کر لیا ہے. سپریم کورٹ چاہتی ہے کہ اس کے اوپر ایک برین سٹارمنگ کی جائے کہ جس قسم کا ایک پولیٹیکل کرائسس یا کانسٹیٹیوشنل سچویشن پیدا ہوئی ہے اس میں سپریم کورٹ اس کا کوئی حل جو ہے وہ نکالنا چاہتی ہے. چیزیں بہت تیزی سے موو کر رہی ہیں. راجہ عامر عباس صاحب میری سینس تو پولیٹیکل سینس تو میری ہے کہ پالیٹکس الٹیمیٹلی جو ہے اس کو پریویل کرنا ہوتا ہے. اب ملک میں ایک ایسی صورتحال کھڑی ہو چکی ہے جس کا حل صرف اور صرف الیکشن ہے جلد از جلد 90 دن سے بھی پہلے. دیکھیے بالکل یہ بات جون سی ہے نا کہ اب سپریم کورٹ نے کیا ڈیسیژن دینا ہے. سپریم کورٹ میں obviously every citizen has a right کہ وہ جا کے اپنا کیس تو ڈال سکتے ہیں. سپریم کورٹ نے دیکھنا ہے کہ جناب کیا اس ملک میں جو یہ تمام سب کچھ ہوا ہے سپریم کورٹ کے پاس آلریڈی ایک کیس پینڈنگ ہے جس میں سپریم کورٹ کے پاس جو یہ تھی پیسے لے کے ووٹ ڈالنے کے یہ والا ریفرنس بھی پڑا ہے. ڈسکوالیفیکیشن کا پڑا ہوا ہے کہ کیا کوئی شخص ڈسکوالیفائی ہوگا کیا تحایات ہوگا. تو ایسی سچویشن میں سپریم کورٹ نے اکثر یہ فیصلے دیے ہیں کہ جناب جو پارلیمنٹ کا کام ہے وہ ہم سے نہ کرائیے وہ پارلیمنٹ ہی کرے گی. اور پارلیمنٹ کی ڈیفینیشن یہ ہوتی ہے کہ وہ چوزن ریپرزینٹیٹیوز آف دا پبلک عوام کے سٹیزنز کے وہ چوزن ریپرزینٹیٹیوز ہوں اور پھر وہ جا کے یہ تمام ایشوز ڈیسائیڈ کرے. اب چونکہ پارلیمنٹ ڈیزالو ہے اس وقت کوئی چوزن ریپرزینٹیٹیو نہیں ایگزسٹ کرتا انڈر دی کانسٹیٹیوشن تو پھر سپریم کورٹ یہی کہہ پائے گی کہ جناب ٹھیک ہے آپ عوام کے پاس جائیے وہاں سے چوزن ریپرزینٹیٹیوز لے کے آئیے اپنی پارلیمنٹ مکمل کیجیے اینڈ دین ڈیسائیڈ آل دیز کانسٹیٹیوشنل ایشوز اور لیجسلیٹو ایشوز کے آپ کے پاس جو اختیار یا جو مینڈیٹ دیا جائے گا عوام کی طرف سے وہ یہی ہوگا کہ آپ پارلیمنٹ میں آئیے اور یہ تمام چیزوں کو قانون سازی کریں اور ونس فار آل ڈیسائیڈ کریں. تو میں نہیں سمجھتا کہ شاید اس سے باہر جا کے کوئی سپریم کورٹ اب یہ کر سکتی ہے کیونکہ جو کلوز اینڈ پاس ٹرانزیکشن ہوتی ہے ایک تو ہوتا ہے کہ جی ہمیں آپ اس چیز کو سٹے کریں کہ جی ہمیں اندیا ہے یا ہمیں ڈر ہے کہ یہ ہو جائے گا. لیکن جہاں پہ ایک چیز ہو چکی ہے اور ایک چیز نہیں ہوئی جہاں پہ ملٹیپل چیزیں ہو گئی ہیں تو ان تمام ملٹیپل چیزیں جو کہ شروع ہوتی ہیں نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کے اعلانیے سے جو کہ شروع ہوتی ہیں آئین کی تشریح سے جو کہ اسپیکر کی رولنگ سے اور پھر پریزیڈنٹ کے آرڈر سے پرائم منسٹر کی ایڈوائس سے تو یہ تمام چیزیں اب ڈیسائیڈ سپریم کورٹ نہیں کرے گی غالباً. اور اس کے لیے لگتا ایسے ہی ہے کہ دوبارہ جو الیکشنز ہیں وہی فورم ہے وہی فورا ہے اور یہی وہ فورم ہوگا کہ جہاں پہ پاکستان کی عوام بھی اپنا حق رائے دہی بتائے گی اور وہ بھی انوالو ہو جائے گی. اس کا فیصلہ عوام کو کرنا پڑے گا. بڑی مدلل آپ کی بات ہے لیکن مجھے بہت سے لوگوں کو لینا ہے. راجہ صاحب مجھے بہت سے لوگوں کو لینا ہے. ایم شور کہ سعدیہ بھی اس پہ کامنٹ کرنا چاہ رہی ہے لیکن عمران وسیم صاحب جو سپریم کورٹ آف پاکستان کے رپورٹر ہیں 92 نیوز کے وہ اس وقت ہمارے ساتھ ہیں. عمران وسیم صاحب ہمیں اپڈیٹ کر دیں کوئکلی کہ کیا صورتحال ہے. یہاں پہ موئی صاحب یہ صورتحال ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کی جانب سے جو سابق چیئرمین سینٹ ہوا کرتے تھے نیئر بخاری ان کی جانب سے ایک درخواست جو ہے وہ
सुप्रीम कोर्ट में लाई गई है। लतीफ खोसा के जो बेटे हैं शहबाज खोसा, उन्होंने ये दरखास्त तैयार की है जो सुप्रीम कोर्ट में दायर करने के लिए लाई गई है। मुसवदा तैयार कर लिया गया है। अब से कुछ देर पहले हमारी उनसे बात हुई तो उन्होंने बताया था कि हम दरखास्त तैयार कर रहे हैं, और इसी तरह से हमने जो जमीयत उलमा इस्लाम पे के रहनुमा थे कामरान मुर्तजा, उनसे भी राब्ता किया तो उनका ये कहना था कि हम भी एक जो उसका ड्राफ्ट है तैयार कर रहे हैं, लेकिन जैसे हमें पार्टी की जानिब से कहा जाएगा तब ये दरखास्त दायर करेंगे, लेकिन हम खुद से ये एफर्ट करके दरखास्त पहले से तैयार कर रहे हैं।